السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ لابی کی طرف سے اپنے تمام دیکھنے والوں کو خوش آمدید۔ ناظرین، جیسا کہ سب کو انتظار تھا، کورلوش اسمان کے بعد ایک اور تاریخی ڈرامہ سیریل خیرالدین باربروسا کا وہ شاہکار آپ کی ٹیلی ویژن سکرین پر نمودار ہو گیا۔ ڈرامہ لابی کے تمام ناظرین سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت۔ جب سے ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی کا اختتام ہوا ہے، تمام ناظرین انجن التان کو ایک بار پھر پردہ سکرین پر دیکھنا چاہ رہے تھے۔ باربروسا کا انتظار شدت سے کیا جا رہا تھا۔ باربروسا کا آغاز ایک تاریخ دان بزرگ اپنے قلم سے ایک نقشہ بنا کر کرتا ہے، ترک جسے بحیرہ روم کہتے ہیں، ان میں موجود بحری قزاقوں کے گروہ کے گرد گھومتی ہوئی کہانی کا۔ خیرالدین باربروسا 1480 کی دہائی میں یونان کے جزیرہ لیسبوس میں پیدا ہوا، جس کی والدہ ایک عیسائی خاتون اور والد کا تعلق ایک ترک قبیلہ سے تھا۔ 4 بھائیوں پر مشتمل اس کہانی کا آغاز شاندار طریقے سے کیا گیا۔ انجن التان، جو کہ بابا روج کے کردار میں دکھایا گیا، ایک سفیر کو بحری قزاقوں سے بچا کر لے جاتے ہوئے اس وقت کے مشہور قزاق انطوان کے بھائی کو قتل کر دیتا ہے، جس سے دشمنی کا آغاز ہو جاتا ہے۔ ایک عیسائی سرائے کے مالک کی بیٹی ایزابل عروج کو پسند کرتی ہے۔ عروج اپنا فرض پورا کرنے کے بعد جیسے ہی اپنے جزیرے پہ پہنچتا ہے، ایزابل اس کو اپنے سرائے میں بلاتی ہے، لیکن بابا عروج اپنی بیوی دسپنا کے پاس چلا جاتا ہے۔ بابا عروج اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ میں اپنے بھائیوں سے ملنے میدلی جاؤں گا۔ اسی دوران ایک ترک سردار کلچ بے اپنے بیٹے شاہین کو بتاتا ہے کہ کسی ترک نوجوان نے انطوان کے بھائی کو قتل کر دیا۔
दिया। क्लिच बे का बेटा शाहीन बे, जो कि बाबा अरूज को सख्त नापसंद करता है, लेकिन क्लिच बे बाबा अरूज से मिलने का ख्वाहिशमंद होता है और खुद चल कर बाबा अरूज को मिलने पहुंच जाता है। यहाँ पर हम एक और किरदार का जिक्र करते चलें, इलियास, जो कि एक जोशीला और लावाली ज़हन का लड़का होता है, दरअसल बाबा अरूज का छोटा भाई है। बाबा अरूज को मिलने उसके सराय पहुँचता है तो आइज़ाबेल सख्ती से तंबीह करती है, तुमने किसको कत्ल किया? एंथवान एक वहशी जानवर है जो किसी भी वक्त तुमको नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन बाबा अरूज कहता है कि हम बेखौफ हैं। एंथवान अपने जासूसों से पता करवाता है कि बाबा अरूज कौन है। जासूस बताते हैं कि जिसने आपके भाई को कत्ल किया वो बाबा अरूज अपने भाई इलियास के साथ तजारती जहाज़ों की हिफाजत करता है और इनके दो और भाई भी हैं, खिज़र और इसहाक, जो लेस्बोस में पुरसकून ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। एंथवान कहता है कि इनकी पुरसकून ज़िंदगी को पहले बर्बाद करते हैं, उसके बाद बाबा अरूज की कहानी को ख़त्म करेंगे। दूसरे दो किरदारों का जिक्र करते हैं, खिज़र और इसहाक। इसहाक खिज़र का इंतज़ार कर रहा होता है और खिज़र एक बहरी सफ़र से वापस आता है। खिज़र इसहाक को मिलके अपने उस्ताद को मिलने चला जाता है, जिसके पास एक कीमती राज होता है जिसके पीछे सलीबी अरसा दराज से जंगें लड़ रहे होते हैं। खिज़र इन सलीबियों को सबक सिखाने के लिए एक सलीबी जंगजू पेत्रो के किले में घुस जाता है और वहाँ जाकर एक धमाका कर देता है। पेत्रो और इसके जंगजू खिज़र को घेर लेते हैं। पेत्रो और इसके जंगजू खिज़र को घेरे में ले लेते हैं। दूसरी तरफ इसहाक के घर पर एंथवान हमलावर हो जाता है और एंथवान इसहाक की बीवी को तलवार घोंप देता है और इसहाक को अगवा करके अपने ठिकाने पर ले जाता है ताकि बाबा अरूज से बदला लिया जा सके। जब बाबा अरूज को इस बात का पता चलता है कि इसहाक के भाई इसहाक को अगवा कर लिया गया है तो बाबा अरूज गुस्से से कहते हैं कि इसहाक भाई इसके हकदार नहीं बल्कि इसका असल हकदार मैं खुद था। पहली किस्त ने ही बारबरोसा के नाजरीन को अपने हिसार में ले लिया है और शिद्दत से दूसरी किस्त का इंतज़ार कर रहे हैं। और दूसरी किस्त में देखेंगे कि कैसे बाबा अरूज अपने भाई इसहाक को बहरी कज़ाक एंथवान के कब्ज़े से छुड़वा लेता है और क्या खिज़र अपने आप को पेत्रो के किले से बाहिफाजत बाहर निकाल लेता है। ड्रामा लाबी के तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने नाजरीन से गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें ताकि हम मज़ीद बेहतरी के लिए कोशां रहें।